बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मदीना एजुकेशनल सिस्टम के व्यूअर्स को खुश आमदीद। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको, आपके वालिदैन को सेहत और ईमान वाली ज़िंदगी अता करे। डे व्यूअर्स, आज हम बात करने जा रहे हैं स्पेशल एग्ज़ाम के लिए अप्लाई कैसे करना है। इससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हर नई वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। तो चलिए बात करते हैं स्पेशल एग्ज़ाम के हवाले से। तो बहुत सी कन्फ्यूजन्स शुबात हैं स्पेशल एग्ज़ाम के हवाले से। तो सबसे पहली बात तो ये है कि अगर आप इम्प्रूवर हैं और ऑलरेडी इम्प्रूव कर चुके हैं तो आप स्पेशल एग्ज़ाम में हिस्सा नहीं ले सकते। एक सूरत है कि अगर आप दाखिला भेजना चाहते हैं तो आप एडिशनल सब्जेक्ट के साथ एडमिशन भेज सकते हैं। एडिशनल सब्जेक्ट से मुराद क्या है कि अगर आपने पहले बायोलॉजी पढ़ी है तो आप मैथ्स के साथ या फिर कोई भी इलेक्टिव सब्जेक्ट आप चूज़ करके दोबारा एडमिशन भेज सकते हैं और आप 3 इलेक्टिव सब्जेक्ट को चूज़ कर सकते हैं एक वक्त के लिए। आज हम बात करने जा रहे हैं लाहौर बोर्ड में आप किस तरह एडमिशन भेजेंगे। तो देखें, आप रेगुलर स्टूडेंट हैं या प्राइवेट स्टूडेंट हैं तो आप पहले अगर रेगुलर स्टूडेंट थे तो अब आप प्राइवेट स्टूडेंट के तौर पर एडमिशन भेज सकते हैं। तो यहाँ देखें, लाहौर बोर्ड की वेबसाइट आपके सामने है और आप प्राइवेट एडमिशन पर क्लिक करें स्पेशल एग्ज़ाम पर, और यहाँ देखें कि फुल अपेयर है, कंपार्टमेंट है और मार्क्स इम्प्रूवमेंट है, एडिशनल है और ये कुछ एडिशनल कोर्सेज होते हैं उनके लिए और अदर बोर्ड्स के लिए। हम सारी कैटेगरीज को बारी बारी हम आपको बताएंगे। देखिए, सबसे आसान तरीका तो ये है कि आप क्या कर सकते हैं, आप जस्ट यहाँ पर अपना रोल नंबर एंटर करें और प्रोसीड पे क्लिक करें फुल अपेयर को आप क्लिक करके। अगर आप फुल अपेयर हो सकते हैं, ऐसा बोर्ड आपको चांस देता है तो आगे प्रोसीड हो जाएगा, अदरवाइज यहाँ पर आगे प्रोसीड नहीं होगा। हम चेक कर लेते हैं। फर्ज करें हमारे पास एक रोल नंबर है तो हम इसको क्लिक करते हैं फुल अपेयर पे। तो यहाँ देखें क्या लिखा आ गया, नो एनी स्टूडेंट फाउंड अगेंस्ट योर क्राइटेरिया, यानी कि आप फुल अपेयर नहीं हो सकते। अब आए कंपार्टमेंट पे, इसी तरह प्रोसीड करें। क्या लिखा आ गया, नो एनी स्टूडेंट फाउंड अगेंस्ट योर क्राइटेरिया, यानी कि आप इस कैटेगरी में भी फॉल नहीं करते। नंबर 3 पे आपके पास ऑप्शन रह गए मार्क्स इंप्रूवमेंट वाले, एडिशनल वाले और इसके अलावा अदर बोर्ड वाले। क्योंकि आप लाहौर बोर्ड से ताल्लुक़ रखते हैं इस वजह से आप अदर बोर्ड पे क्लिक नहीं करेंगे और आपके पास 2 ऑप्शन है, मार्क्स इंप्रूवमेंट और एडिशनल वाला। मार्क्स इंप्रूवमेंट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ देखें ये आपके पास कितने ऑप्शन आ गए हैं, 3 ऑप्शन हैं, पार्ट 2 ओनली, पार्ट 1 एंड 2 ओनली और सब्जेक्ट वाइज। अभी मेरी बोर्ड से बात हुई तो हमने पूछा कि अगर कोई स्टूडेंट सारे मार्क्स अपना पूरा रिजल्ट कार्ड रिवाइज करना चाह रहा है, वो चाहता है कि उसके कंपलसरी सब्जेक्ट भी इंप्रूव हों, तो वो क्या करे। तो उन्होंने कहा कि वो सारे सब्जेक्ट का एडमिशन भेजे और पेपर सिर्फ क्या होंगे, इलेक्टिव सब्जेक्ट के। पहली बात है कि आप अकेला पार्ट 1 इंप्रूव नहीं कर सकते। ये बात अपने जहन में बिठा लें कि कोई भी स्टूडेंट पार्ट 1 के तीनों सब्जेक्ट इंप्रूव नहीं कर सकता, क्योंकि प्रमोशन पॉलिसी के मुताबिक सिर्फ और सिर्फ पार्ट 2 के इलेक्टिव सब्जेक्ट के पेपर होंगे। दूसरी बात, इंग्लिश, उर्दू, IAS, PS इन सब्जेक्ट के पेपर चूंकि नहीं होने, आप इनके एडमिशन भेज दें, आप सारे सब्जेक्ट के एडमिशन भेज दें या सब्जेक्ट वाइज आप इन सब्जेक्ट के एडमिशन भेज दें, लेकिन आपके पेपर सिर्फ और सिर्फ क्या होंगे, इलेक्टिव सब्जेक्ट के। तो आपके इलेक्टिव सब्जेक्ट के मार्क्स की वजह से इन सब्जेक्ट में भी मार्क्स इंप्रूव हो जाएंगे। तो देखिए, अगर मैं पार्ट 2 ओनली क्लिक करता हूं और प्रोसीड करता हूं तो यहां पर आप देखें कि सिर्फ पार्ट 2 के सब्जेक्ट्स जो हैं वो ही आ रहे हैं। और अगर मैं पार्ट 2 की बजाय मैं बैक जाता हूं और मैं यहां दोबारा फिर मार्क्स इंप्रूवमेंट के बाद पार्ट 1 एंड 2 तो इसको प्रोसीड करता हूं तो यहां देखें, यहां पार्ट 1 के भी सारे सब्जेक्ट आ गए, पार्ट 2 के भी सारे सब्जेक्ट आ गए। तो इस तरह आप पार्ट 1 और पार्ट 2 दोनों कर सकते हैं, लेकिन पेपर सिर्फ पार्ट 2 के फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के होंगे। यानी कि आप सारे सब्जेक्ट्स का पेपर एडमिशन भेजें और पेपर किसके होंगे, फिजिक्स के, केमिस्ट्री के, बायोलॉजी के। फर्ज करें कि आप चाहते हैं कि मैं सिर्फ केमिस्ट्री इंप्रूव करना चाह रहा हूं और साथ मेरे इंग्लिश, इस्लामियात के भी मार्क्स जो हैं इंप्रूव हों, तो आप दोबारा आए मार्क्स इंप्रूवमेंट पे और सब्जेक्ट वाइज पे क्लिक कर दें
اور اس کے بعد رول نمبر پروسیڈ کر دیں آپ. تو یہاں دیکھیں, یہاں آپ کو آپشن مل رہے ہیں, اردو ہے, یہاں بھی اردو ہے. حالانکہ اردو کا پیپر نہیں ہونا, اگر آپ ایڈمیشن بھیجتے ہیں تو اردو کا پیپر تو نہیں ہوگا, لیکن اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ آپ کے مارکس امپروو ہو جائیں گے اردو میں بھی. انگلش ہے اور اسی طرح اسلامک, ان 3 سبجیکٹ میں سے کوئی سا ایک, کوئی سے 2 آپ امپروو کر سکتے ہیں. جیسا کہ دیکھیں میں کہتا ہوں فزکس میں نے نہیں کرنی, تو یہ فزکس والا دونوں طرف سے کینسل ہو جائے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کیمسٹری آپ نے نہیں کرنی, تو یہ دیکھیں کیمسٹری والا ہو گیا. اسی طرح بایولوجی. یاد رہے کہ اگر آپ کوئی سا ایک سبجیکٹ سلیکٹ کریں گے تو اس کا پارٹ 1 بھی آپ کا ایڈمیشن جائے گا. یہ امپروومنٹ کا اصول ہوتا ہے کہ پارٹ 1 پارٹ 2 کا ایڈمیشن جاتا ہے اگر آپ کوئی ایک سبجیکٹ امپروو کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہاں دیکھیں, یہ کچھ انفارمیشن ہے جو آپ نے فل اپ کرنی ہے. اس میں ڈیٹ آف برتھ اپنی, مارک, یہ یہاں پہ ڈسٹرکٹ آپ نے بتانا ہے. آپ کی اسپیشلٹی سے مراد ہے کہ آپ کو کوئی پرابلم تو نہیں ہے یا بورڈ کے یا پھر پریزنر کوئی اس طرح کا. اس کے بعد یہ والا حصہ آپ نے کیئرفلی فل اپ کرنا ہے کہ کیونکہ بہت سے اسٹوڈنٹس یہ بھی پوچھ رہے تھے کہ ہمارا جو شہر سے گاؤں بہت دور ہے تو ہمارے پیپر کہاں ہوں گے. تو آپ نے زون بڑے حساب سے سلیکٹ کرنا ہے. یہاں دیکھیں میں قصور اگر میں ڈسٹرکٹ کرتا ہوں اور اس کی کوئی تحصیل کر لیتا ہوں تو یہاں اس نے مجھے زون بتا دیے. اگر میں اس کو چینج کرتا ہوں تو زون بھی چینج ہو جاتے ہیں. یہ دیکھیں اس طرح آپ آگے سیو کریں گے اور نیکسٹ آپ کے پاس چلان آ جائے گا. اس چلان کو آپ نے فل اپ کرنا ہے, وہ بینک میں جا کے جمع کر دینا ہے, اور بینک میں جب آپ اس کو جا کے جمع کریں گے تو آپ کا ایڈمیشن ہو گیا. تو یہ لاہور بورڈ کا طریقہ کار تھا. اب وہ اسٹوڈنٹ جو کسی دوسرے بورڈ سے لاہور بورڈ آنا چاہتے ہیں وہ کیا کریں, تو وہ کیا کریں, یہاں پر ایڈیشنل ادر بورڈ پر کلک کریں گے اور پروسیڈ پہ کلک کریں گے. یہاں دیکھیں اپنا نیم, اپنا فادر کا نیم, اس کے بعد اپنا لاہور بورڈ کا رجسٹریشن جو ہے, یہاں پر اپنی ایک پکچر, یہاں یہ چیزیں آپ فل نہیں کر سکتے جو یہ آپ کو کلر میں نظر آ رہی ہیں, یہ آپ کر سکتے ہیں اگر آپ. تو اس کے بعد یہاں آئیں, سب سے امپورٹنٹ بات یہ چیزیں آپ نے بتانی ہے کہ پریویس سیشن کون سا تھا, پریویس آپ کا بورڈ کون سا تھا, تو آپ کی انفارمیشن خود بخود بورڈ حاصل کر لے گا. اس کے بعد یہاں آپ نے جو سبجیکٹ کرنے ہیں, یہ دیکھیں اگر میں اس کو کلک کرتا ہوں تو یہ اردو 1-2 آ گیا. یہاں پری میڈیکل ہے, پری انجینئرنگ ہے, کامرس ہے, جو بھی فیلڈ ہے, اور اس کے بعد آپ نے سیو کرنا ہے. اسی طرح آپ کا ایک چلان فارم آ جائے گا. اس چلان فارم کو آپ نے کیا کرنا ہے, سبمٹ کر دینا ہے, اور آپ کا ایڈمیشن جو ہو وہ بھیجا جائے گا. یہ طریقہ کار تھا لاہور بورڈ کا. انشاءاللہ فیصل آباد بورڈ, گجرانوالہ بورڈ, بہاولپور بورڈ, ان کے متعلق بھی جلد ہی ویڈیو اپلوڈ کر دیں گے تاکہ آپ تمام سٹوڈنٹس کی پنجاب کے کسی بورڈ میں بھی آپ کو کوئی کنفیوژن ہے تو آپ اپنا رول نمبر, بورڈ نیم اور آپ کیا کیا سبجیکٹ امپروو کرنا چاہ رہے ہیں کمنٹ کریں. انشاءاللہ ہم اس پر بھی ویڈیو بنا دیں گے. امید ہے کہ آپ کو لاہور بورڈ میں جو اپلائی کرنے کا طریقہ کار ہے وہ واضح ہو گیا ہوگا, اور یہ بھی پتہ چل گیا ہوگا کہ اگر آپ سارے سبجیکٹ امپروو, سارے مارکس امپروو کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کیا کریں گے. آپ کیا کریں, اردو, انگلش, پاک اسٹڈی کو بھی سلیکٹ کریں, ساتھ چوتھا کوئی بھی سبجیکٹ ہے اس کو بھی آپ سلیکٹ کر لیں, تو آپ کا جو مارکس ہیں اردو, انگلش, جو پاک اسٹڈی میں بھی امپروو ہو جائیں گے. ٹھیک ہے جی. پارٹ 1 کوئی بھی اسٹوڈنٹ اکیلا امپروو نہیں کر سکتا, پارٹ 2 اکیلا کر سکتا ہے, لیکن پارٹ 2 اکیلا کرے گا تو اس میں پارٹ 2 کے ہی مارکس بڑھیں گے, پارٹ 1 کے نہیں بڑھیں گے. اور اس کے علاوہ اگر وہ کمپوزٹ کرتا ہے یعنی پارٹ 1 پارٹ 2 دونوں, تو پھر اس کے مارکس اوور آل اس کا رزلٹ جو ہے وہ پروموشن پالیسی 2021 کے مطابق چینج ہو جائے گا. اس کے علاوہ الیکٹیو سبجیکٹ کے پیپر ہونے ہیں, سمارٹ سلیبس ہوگا, پیپر سکیم ساری کی ساری پرانی ہوگی. تو یہ ساری باتیں اگر آپ کو پہلے نہیں پتہ تھی تو اب پتہ چل گئی ہیں. تو اگر آپ مزید اس طرح کی ویڈیو اپڈیٹس چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, بیل آئیکن کو پریس کر لیں, اور ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک کر دیا کریں, اور اپنا کوئی بھی قیمتی رائے ہوتی ہے تو آپ کمنٹ باکس میں ہمیں ضرور بتائیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ آپ کو کامیابیاں دے. اب اللہ حافظ.